अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ मुहर्रम उल हराम के चांद का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजरिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज मैं आपको जो वजीफा बताऊंगी वो माजी में अल्लाह वालों ने किया था। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत है। आप इस वजीफे को करके तो देखें, अल्लाह की रहमत आप पर किस तरह बरसती है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि सारा साल रिज़्क उन पर बारिश बन के बरसे। वो दौलतमंद हों, अमीर हों, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें अपने खजाने से अता करे, वो कभी किसी के मुख्ताज ना हो, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इसके अलावा ये वजीफा वो लोग भी कर सकते हैं जो चाहते हैं कि सारा साल वो तमाम मुसीबतों और परेशानियों से दूर रहें, सारा साल वो अमन सलामती से गुजारें, हर परेशानी हर मुसीबत उनसे दूर रहे, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और यकीन से करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पर जरूर मेहरबान होगा, आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम दायम रखेगा इंशाअल्लाह। आज का वजीफा जो मैं आपको बताऊंगी वो कुरानी सूरत पर मुनहसिर है और कुरानी सूरतें, कुरानी आयात तो होती ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पर जरूर मेहरबान होगा। तो चलें, आपका वक्त जाए किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। जब आपको मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आए या चांद नजर आने की बशारत मिले, यानी बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बादल छाए होते हैं और चांद नजर नहीं आता, तो जब आपको चांद नजर आए या चांद नजर आने की बशारत मिले तो आपने उसी टाइम वुजू करना है। 2 रकत नवाफिल नमाजे हाजत के अदा करने हैं। नवाफिल आपने इस तरह पढ़ने हैं कि सूरह फातिहा के बाद 21 मर्तबा आपने सूरह इखलास पढ़नी है और फिर रकू सजूद चले जाना है। इसी तरतीब से, इसी तरीके कार से आपने दूसरी रकत भी अदा करनी है। सूरह फातिहा के बाद 21 मर्तबा सूरह इखलास पढ़नी है और नमाज के दूसरे फराइज जो हैं वो आपने अदा करने हैं। जब आप 2 रकत नवाफिल नमाज हाजत के अदा कर लें, सलाम फेर लें, तो आपने उसी जगह बैठे रहना है। जब आप 2 रकत नवाफिल अदा कर लें, सलाम फेर लें, तो फिर आपने 1 मर्तबा सूरह फतह पढ़नी है। सूरह फतह आपको कुरान पाक में मिल जाएगी, आपने 1 मर्तबा सूरह फतह पढ़नी है। जब आपने सूरह फतह को पढ़ना शुरू करना है तो आपने 3 मर्तबा अव्वल में और 3 मर्तबा आखिर में दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। यानी जब आप सूरह फतह को पढ़ना शुरू करें तो आपने 3 मर्तबा दरूद पाक पढ़ना है, फिर आपने सूरह फतह को पढ़ना शुरू करना है और आखिर में आपने फिर 3 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आप सूरह फतह को मुकम्मल कर लें, अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ लें, तो आपने अल्लाह तबारक व तआला से खसूसी दुआ करनी है कि या अल्लाह, अपनी रहमत के सदके अपना करम फरमा और हमारे रिज़्क में बरकत फरमा, हमारी तमाम दुख दर्द परेशानियों को खत्म फरमा, हमारे रिज़्क में इजाफा फरमा। मौला, सारा साल हमें अपने खजाने से अता करना, हमें कभी किसी का मुख्ताज ना बनाना, हमें जब भी जरूरत पड़े तो हमारी गैबी मदद फरमाना। मौला, अपने सिवा हमें कभी किसी का मुख्ताज ना करना। इस तरह आपने अल्लाह से खसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा, आपकी हर नेक दिली ख्वाहिश को पूरा करेगा और आपको हर वो चीज अता करेगा जो आपके हक में बेहतर होगी। आपने जो भी अल्लाह से दुआ मांगनी है, नबी का सदका देकर अल्लाह से मांगना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपने नबी के सदके आपको हर वो चीज अता करेगा जो आपके हक में बेहतर होगी। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को मुहर्रम उल हराम के चांद को देखकर करना है। इस अमल को आपने लाजम करना है। इस हो सकता है कि हमारी जिंदगी में ये मौका फिर आए या ना आए। मुहर्रम उल हराम आप सबको पता है कि इस्लामी महीनों में से पहला महीना है।
اس لیے جب بھی ہمارا اسلامی مہینے کا آغاز ہوگا، محرم جب آئے گا تو آپ نے جب محرم کا چاند دیکھنا ہے تو آپ نے شروعات ہی اللہ کے نام سے کرنی ہے۔ اگر آپ محرم کا چاند دیکھ کر اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کا دامن خوشیوں سے بھر دے گا اور سارا سال آپ امن و سلامتی سے گزاریں گے۔ اللہ پاک اپنے خزانے سے آپ کو رزق عطا کرے گا، آپ کو کبھی کسی کا محتاج نہیں کرے گا، آپ کو کسی دوسرے کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا۔ آپ کو جس چیز کی بھی ضرورت پڑے گی اللہ پاک آپ کو اپنے خزانے سے عطا کرے گا۔ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ دولت، یہ رزق ہمارے پاس آ کہاں سے رہا ہے۔ اللہ پاک آپ کے کاروبار کو وسیع و کشادہ اتنا کر دے گا کہ لوگ بھی حیران رہ جائیں گے کہ اس بندے کے پاس کہاں سے آ رہا ہے، کون اس کی مدد کر رہا ہے۔ لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ اس انسان نے سال شروع ہوتے ہی اللہ کا ذکر کیا ہے، اللہ کے نبی کا ذکر کیا ہے، اس لیے اسے ان تمام نعمتوں سے اللہ پاک مالا مال کر رہا ہے۔ آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ محرم الحرام کا چاند دیکھیں فوراً وضو کر لیں اور آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو شروع کر لینا ہے جس طرح، جس ترتیب سے، جس طریقہ کار سے میں نے آپ کو بتایا ہے، بالکل آپ نے اسی طرح، اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اللہ سے خصوصی دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ جب آپ نے چاند دیکھنا ہے تو آپ نے فوراً وضو کر لینا ہے، 2 رکعت آپ نے نوافل پڑھنے ہیں۔ نوافل آپ نے جب پڑھنے ہیں تو سورہ فاتحہ کے بعد 21 مرتبہ آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ 2 رکعت نوافل جب آپ اس ترتیب سے پڑھ لیں تو نے 1 مرتبہ سورہ فتح پڑھنی ہے۔ سورہ فتح کے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ نہایت عاجزی، انکساری سے آپ نے رو رو کر، گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ آج کا جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے یہ قرآنی وظیفہ ہے۔ نوافلوں میں بھی آپ نے جو پڑھنا ہے وہ قرآنی صورتوں کا عمل ہے۔ سورہ فتح جو ہے یہ بھی قرآنی صورت ہے، تو آپ نے جب ان قرآنی صورتوں کو پڑھ کے اللہ سے مانگنا ہے تو پھر انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ان صورتوں کے بدلے کو، ان صورتوں کے صدقے، اپنے نبی کے صدقے آپ کی مدد فرمائے گا، آپ کی غیبی مدد فرمائے گا اور آپ کی ہر ضرورت کو پورا کرے گا، ہر حاجت، ہر خواہش کو پورا کرے گا۔ سارا سال آپ کو رزق ملے گا، آپ کو کبھی کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر آپ پر کوئی پریشانی آ بھی جائے تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی غیبی مدد فرمائے گا۔ آپ اس عمل کو محرم الحرام کا چاند دے کر لازم کریں، انشاءاللہ آپ سارا سال اس وظیفے کی برکت سے مستفید ہوتے رہیں گے۔ تو یہ تھی محرم الحرام کا چاند دیکھ کر قرآنی وظیفہ کرنے کی فضیلت و برکات و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔